नादीपुर गांव के आसमान पर सिया बादल छा गए थे, चूल्हे की आग मद्धम पड़ रही थी और फिर अचानक मूसलाधार बारिश शुरू हो गई। गांव के हर बासी की नज़र में अपनी अपनी परेशानी थी, जबकि छोटी छोटी झोंपड़ियों में सब अपने कामों में मगन थे। इसी दौरान सीता, जो कि कमज़ोर जिस्म वाली एक औरत थी, दरवाजे के पास से अफसुर्दगी के साथ बोली, ऐसा लगता है कि अंदर का देवता भी बारिश के लिए मजबूर हो गया है। गरीब किसान अपने खेतों में नारियल के दरख्त लगा रहे हैं, उन गरीबों का क्या होगा? बारिश में सब भीग रहे होंगे। रामा, जो कि शुक्र काका के साथ बात कर रहा था, जवाब देता है, नहीं शुक्र काका, ये बादल बहुत तेज गरज रहे हैं, ऐसा लगता है बारिश रुकने वाली नहीं। अगर खेत भर गए तो सारी नारियल की फसल खराब हो जाएगी और बहुत नुकसान होगा। इस बार मुझे अपना घर मुस्तकिल बनवाना है और सारी उम्मीदें इस नारियल की फसल पर हैं। तुम जाओ, मैं खेतों में नाला बना देता हूं ताकि पानी बहकर नहर में चला जाए। जैसे एक सूना बनाने वाले के लिए सूना इसका कारोबार होता है, इसी तरह एक गरीब किसान के लिए इसकी जमीन, खेत और फसल इसकी जिंदगी होती है। रामा बारिश में कपकपाते हुए पहले अपने खेत में नाला बनाता है, फिर शुक्र काका के खेत में भी। नादीपुर गांव के लोग इंतहाई गुर्बत में जिंदगी गुजार रहे थे। उनके तमाम घरों की छतें के चौहे से बनी हुई थीं, लेकिन सब एक खानदान की तरह मोहब्बत से रहते थे। रामा, ये नाला बन गया है, अब मैं घर जा रहा हूं, सदा को फिक्र होगी। तब बहुत से परिंदे आकर बारिश से भीगे हुए नारियल के दरख्तों पर बैठते हैं, जिनसे एक नारियल टूट कर गिरता है और वो नारियल रामा अपने घर ले आता है, जहां सदा और 5 साला गिंजिन बर्तनों में बारिश का पानी जमा कर रही होती है। अरे सदा, ये क्या है? पूरा घर जगह जगह से टपक रहा है। अब्बा, उम्मी तो बर्तनों में पानी पकड़ने के लिए खड़ी हैं, मैंने कहा था कि आराम कर लो, मैं सारा पानी निकाल देती हूँ। हे सुनते ही गरीबी में जोजती हुए रामा की आंखों में आंसू आ जाते हैं और नम आंखों से वो अपनी बेटी का सर प्यारे से सहलाता है और कहता है, मेरे समझदार बेटी, बस कर, मैं ये बड़ा सा प्लास्टिक छत पर डाल देता हूं, फिर छत से पानी नहीं टपकेगा। सदा, लेकिन एहतियात से, छत बिल्कुल भीग चुकी है। कुछ वक्त बाद बारिश रुक गई, तब गिंजिन ने नारियल देखते हुए दिल से कहा, अब्बा अब्बा, ये नारियल तुम मेरे लिए ले आए हो, मुझे भूख लगी है, मुझे खाने दो। नहीं गिंजिन बेटी, ये फसल का पहला नारियल है, हम इसे खुदा के सामने पेश करेंगे। रामा, जो बारिश में भीगता हुआ अपने गांव के मंदिर तक पहुंचा, वहां नारियल पेश करता है, लेकिन नादीपुर गांव के हर बासी को वो रात भूखे पेट गुजारनी पड़ती है। अगले दिन सुबह के सूरज के साथ तमाम किसान अपने खेतों में अपने बैलों और गायों के साथ निकलते हैं, लेकिन इस वक्त भी आसमान बादलों से घिरा हुआ था और बारिश की बूंदें टपक रही थीं। ये सुबह नादीपुर के किसानों के लिए एक नया दिन था, लेकिन उनके चेहरे पर वही गम था जो बारिश के दिनों में छप जाता था। किसान अपने खेतों में काम करने के लिए निकले और अपने रोजमर्रा के कामों में मगन हो गए, लेकिन इस बार वो जानते थे कि कुदरत की आजमाइशों से लड़ना उनका मुकद्दर है। वो अपने फसलों के लिए, अपनी जमीन के लिए जीते हैं और वो अपने दिलों में एक उम्मीद रखते हैं, हर दिन एक नया मौका है और हम कभी हिम्मत नहीं हारेंगे। जब आसमान की बूंदें छूटी हो गईं और गांव के लोग अपने रोजमर्रा के कामों में मगन हो गए, तब गांव में एक नई रोशनी आई। नादीपुर गांव ने अपनी तकदीर खुद बनाई थी और इस गांव के लोग अपनी मोहब्बत, मेहनत और हिम्मत से जिंदगी की जंग लड़ने को तैयार थे। गुजरे वक्त की बात है, एक छोटी सी बस्ती थी जहां हर तरफ सब्जे का राज था। खेतों में धान और गंदुम की फसलें लहरा रही थीं और पहाड़ों से आती हुई हवा से जमीन खुशबुओं से महक रही थी। बस्ती के वस्त में एक छोटा सा मकान था जिसके अंदर अमीर नाम का एक शख्स रहता था। अमीर का छोटा सा खानदान था और वो इस बस्ती का सबसे गरीब शख्स था। इसके पास ना तो कोई बड़ी जमीन थी, ना ही ज्यादा वसाइल। इसका घर छोटा था और इतनी बिगड़ी हालत में था कि सर्दियों में बर्फ की तेज हवाएं इसके मकान के अंदर तक आ जाती थीं। छत से टपकती हुई पानी की बूंदें और खिड़कियों में दरारें थीं जिनसे ठंडी हवाएं आती रहती थीं। अमीर का दिल छोटा था, लेकिन इसकी हिम्मत इतनी बड़ी थी कि वो हर दिन इसके साथ लड़ता था। ये सर्दियों की एक सख्त रात थी जब अमीर बाहर खड़ा बर्फ के टुकड़ों को गिरते हुए देख रहा था। इसका दिल डूब रहा था कि इसका घर इस सर्दी में कितनी बार खराब हो जाएगा। इसने एक लम्हे को सोचा, मेरे पास वसाइल नहीं है, लेकिन अगर मैं नारियल का दरख्त लगा सकूं तो शायद इसके जरिए कुछ फायदा हो जाए और मेरी जिंदगी में तब्दीली आ सके।
امیر کے ذہن میں ایک نیا خیال آیا کہ وہ ایک ناریل کا درخت لگائے جو اس کے گھر کی حفاظت کرے اور ڈانسز سے بچا سکے۔ مگر مسئلہ یہ تھا کہ اس کے پاس پیسہ نہیں تھا اور وہ جانتا تھا کہ یہ کام بہت مشکل ہوگا۔ اس کے پاس صرف ایک چھوٹا سا کھیت تھا جو ابھی تک وہ جتنا بھی محنت کرتا زیادہ کچھ نہیں دے پاتا تھا۔ پھر امیر نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ اپنے کھیت کی باقی بچی ہوئی زمین سے کچھ کمائے گا اور اس پیسے سے ایک ناریل کا درخت خریدے گا۔ اس نے اپنی زمین پر دن رات محنت کرنا شروع کر دی۔ زمین جتنی بھی خشک تھی وہ اسے سینچنے اور بیج بونے میں مگن ہو گیا۔ اس کی محنت سے زمین میں چھوٹے چھوٹے بیج اگنے لگے، مگر ناریل کے درخت کا بیج ابھی تک وہ نہیں لا سکا تھا۔ ایک دن جب امیر اپنے کھیت میں کام کر رہا تھا، ایک بزرگ کسان اس کے پاس آیا۔ اس کی آنکھوں میں تجربے کی جھلک تھی اور چہرے پر سنجیدگی۔ بزرگ نے امیر سے کہا، بیٹے تم نے یہاں بہت محنت کی ہے، مگر یاد رکھو زمین کو بس جتنا تم نے دیا وہ تمہیں ویسا ہی واپس دے گی۔ امیر نے بزرگ کی بات کو دل سے سنا اور اپنے کام میں اور زیادہ لگن سے مشغول ہو گیا۔ اس کی محنت اور زیادہ بڑھ گئی اور وہ ہر دن نئے طریقوں سے زمین کو سینچنے کی کوشش کرتا۔ لیکن اس دوران اس کا خواب تھا کہ ایک دن وہ ناریل کا درخت خریدے گا جس سے وہ اپنے گھر کو سردیوں میں بچا سکے گا۔ چند دنوں بعد ایک سرد رات آئی جب برف کی تیز ہوائیں ہر طرف چھا گئیں۔ امیر کا چھوٹا سا مکان ایک بار پھر ٹوٹنے کے قریب تھا۔ اس کی کھڑکیاں اور دروازے اس سد ہوا کا سامنا نہیں کر پا رہے تھے۔ وہ اپنے گھر میں بیٹھا اور سوچ رہا تھا کہ وہ کس طرح اپنے خواب کو حقیقت بنا سکتا ہے۔ اسی دوران اس کے دماغ میں ایک اور خیال آیا۔ اس نے فیصلہ کیا کہ وہ اپنی زندگی میں کبھی بھی ہار نہیں مانے گا۔ اس نے اپنے کھیت سے پتھر اور لکڑیاں اکٹھی کیں اور اپنے گھر کو مضبوط بنانے کی کوشش کی۔ یہ آسان کام نہیں تھا، مگر امیر نے اپنی محنت سے چھت کو مضبوط کر لیا۔ اس کے اندر کی ہمت نے اسے ایک نیا راستہ دکھایا۔ چند دنوں بعد امیر کو اپنی محنت کا کچھ نتیجہ نظر آیا۔ اس کا ناریل کا درخت جس کا بیج وہ ڈھونڈ رہا تھا وہ اس نے حاصل کر لیا تھا۔ وہ خوش تھا کہ آخرکار اس کا خواب حقیقت بن چکا تھا۔ اس درخت نے اس کے گھر کی چھت کو مزید مضبوط کیا اور اس کی زندگی میں ایک نئی روشنی آ گئی۔ لیکن اس کی زندگی میں ایک اور مسئلہ تھا۔ اس کا ناریل کا درخت اور اس کا گھر ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھا۔ اسے اپنی محنت سے پھر سے سب کچھ درست کرنا تھا۔ ایک دن جب امیر ناریل کے درخت کے قریب کام کر رہا تھا، ایک غریب اور تھکا ہارا شخص اس کے دروازے پر آیا۔ وہ شخص برف سے کٹا ہوا تھا اور اس کے جسم سے سردی کی لہر آ رہی تھی۔ امیر نے اسے اندر بلایا اور گرم چائے پیش کی۔ اجنبی شخص نے امیر سے پوچھا، تم کیسے اس ڈانسز میں زندہ رہتے ہو؟ امیر نے مسکرا کر جواب دیا، میرے پاس جتنا بھی کچھ ہے میں نے اسے بہتر بنانے کی کوشش کی ہے۔ یہ ناریل کا درخت اور میری محنت نے میری زندگی کو بدل دیا ہے۔ اجنبی نے حیرانی سے کہا، تمہیں واقعی محنت کی طاقت کا پتہ ہے؟ امیر نے کہا، زندگی میں مشکلات آتی ہیں، لیکن اگر انسان اپنے دل کی سن کر سچے دل سے محنت کرے تو وہ ہمیشہ کامیاب ہو سکتا ہے۔ اس دن کے بعد اجنبی شخص بھی امیر کی مدد کرنے کے لیے اس کے ساتھ رہنے لگا۔ دونوں نے مل کر ناریل کا گھر بنایا جو امیر کا خواب تھا۔ اس درخت کی موجودگی نے نہ صرف امیر کے گھر کو مضبوط بنایا بلکہ اس کے دل کو بھی سکون دیا۔